अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, अभी बज रहे 7:30 सुबह के और आज हमारा है मदीना की ज़ियारत का दिन। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कहाँ कहाँ की ज़ियारत लोग कराते हैं हमें। हुज्जाज किराम, हम मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत के लिए रवाना हैं। वो मकानात, वो मसाजिद जहाँ से हुजूर का गुज़र हुआ और जहाँ हुजूर ने कदम रखे। वैसे तो मदीना की गली गली कोचा कोचा ज़ियारत है, क्योंकि हुजूर ने यहाँ कदम रखे। हुजूर ने फरमाया, मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफाअती, जो आया मेरे रोजे पर मेरी ज़ियारत की, मुझ पर लाजिम हो गई क़यामत के दिन उसकी शफाअत करना। तो आप कितना ही खुश नसीब है, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको शर्फ बख्शा। आप मदीना मुनव्वरा की मुकद्दस गलियों में घूम रहे हैं। ये वो गली है जहाँ से हुजूर गुजरा करते थे, मगर दिल में ये ख्याल भी मत लाना कि हमारे पास मालो ज़र था, मालो दौलत थी, सब कुछ था, हम मदीना में आ गए। ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसे करोड़ों लोग हैं जिनके पास मालो ज़र भी होता है, मालो दौलत भी होती है, सब कुछ होता है, मगर मदीना नसीब नहीं होता। दिल में ख्वाहिश लेकर ही इस दुनिया से चले जाते हैं, मगर मदीना नसीब नहीं होता। और ऐसे करोड़ों लोग हैं जो दिन में करोड़ मर्तबा रो रो कर दुआएं करते हैं कि या अल्लाह एक बार तो मदीना दिखा दे, एक बार तो मदीना दिखा दे, मगर फिर भी मदीना नसीब नहीं होता। मगर जिसे अल्लाह तबारक व तआला अपना महबूब बना लेता है, जिसे पसंद फरमा लेता है, उसे अपना घर दिखा देता है। हुज्जाज किराम, मदीना का जो पहला नाम था वो था वादी यसरब। यसरब के मानी होते हैं आफातों से भरा हुआ, दुखों से भरा हुआ, बीमारियों से भरा हुआ, बलियात से भरा हुआ। यहाँ कोई रहने को तैयार भी न था। अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है, मेरे प्यारे महबूब, आप पर मक्के वालों ने बहुत जुल्म और सितम किए, आप मदीना में हिजरत कर जाइए। जब हुजूर मदीना में आए तो अल्लाह तबारक व तआला ने मदीना की मट्टी में भी शफा रख दी। फिर हुजूर ने दुआ मांगी कि या अल्लाह, जितनी बरकतें तूने मक्का में नाजिल फरमाई हैं, उतनी बरकतें मदीना में नाजिल फरमा दे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मदीना में बरकतें नाजिल फरमा दी। फिर हुजूर ने दुआ मांगी कि या अल्लाह, जितनी बरकतें तूने अब मदीना में नाजिल फरमाई हैं, उतनी बरकतें और मदीना में नाजिल फरमा दे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मदीना में और बरकतें नाजिल फरमा दी। ये वो शहर है जहाँ हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और नेमतें नाजिल होती हैं, जहाँ 70,000 फरिश्ते सुबह और 70,000 फरिश्ते शाम को नाजिल होते हैं, हुजूर पर दुरूद और सलाम पेश करते हैं। जो एक बार सलाम पेश कर लेता है, फिर कयामत तक उसकी बारी नहीं आती। हम कितना ही खुश नसीब हैं, जब भी दिल करता है हुजूर पर दुरूद और सलाम पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, हुज्जाज किराम, ये जो हमारी मस्जिद है, पहली ज़ियारत है, ये इस्लाम की पहली मस्जिद है, जिसकी बुनियाद तक़वे की बुनियाद पर है, जिसकी बुनियाद हुजूर ने खुद अपने हाथों से रखी। ये वो मस्जिद है जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया, मन तताहरा फी बैतिही सुम्मा अता मस्जिद कुबा फसल्ला फीही सलातन क़ान लहू कानी उम्रतिन। जो घर से बावुज़ू होकर यहाँ 2 रकात नमाज नफिल अदा करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे मकबूल और मंजूर उम्र का सवाब अता फरमाएगा। ये इस्लाम की पहली मस्जिद है जिसकी बुनियाद तक़वे की बुनियाद पर है, जिसकी बुनियाद हुजूर ने खुद अपने हाथों से रची। पहले मुसलमान मस्जिद अक्सा बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीन की जाने मुंह करके नमाज पढ़ते थे, तो कुफार हुजूर को बार बार ताना देते कि आप दीन भी अलग लेकर आ गए, इस्लाम भी अलग लेकर आ गए, नई शरीयत भी लेकर आ गए, हम आपकी बात पर कैसे अमल करें? आपका तो कोई अपना किबला भी नहीं है, आप तो किसी और किबले की जाने मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। तो हुजूर को ये बात नागवार गुजरती, नापसंदीदा गुजरती। हुजूर दिल ही दिल में ख्याल करते, दिल ही दिल में सोचते कि हमारा किबला तब्दील होना चाहिए, हमारा किबला वो होना चाहिए जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किबला था। हुजूर यहाँ आए, बनु सलमा का कबीला था। बाज लिखते हैं कि उम्मे अमीर, बाज लिखते हैं कि उम्मे हबीबा की इयादत करने के लिए यहाँ आए। यहाँ आए तो जा अल वक्त सलात ज़ोहर, ज़ोहर की नमाज का वक्त हो गया। बाज असर भी लिखते हैं, यानी 4 रकात वाली नमाज का वक्त हो गया। हुजूर ने 2 रकात नमाज मस्जिद अक्सा बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीन की जाने मुंह करके नमाज पढ़ाई और अत्तायात में बैठे हुए थे कि बार बार आसमान की जानिब देख रहे थे, बार बार आसमान की जानिब देख रहे थे।
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی نازل فرمائی، جبریل امین بھیجا، قرآن مجید کی آیات ہے، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام۔ اے محبوب، تحقیق ہم بار بار دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کا پلٹنا، فی السماء آسمان کی طرف، فلنولينك قبلة ترضاها، پس ضرور بضرور ہم پھیر دیں گے، قبلتن قبلہ، ترضاها جس پر آپ راضی ہیں۔ فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، اے محبوب پس آپ اپنا چہرہ مبارک مسجد حرام خانہ کعبہ بیت اللہ کی جانب کر دیجیے۔ حضور جیسے اتحیات سے اٹھے تو حضور نے اپنا چہرہ مبارک خانہ کعبہ بیت اللہ کی جانب کر دیا۔ حضور نے جیسے ہی سلام پھیرا، دیکھا صحابہ کرام کی تعداد ہے، حضور کی جانب منہ کر کے نماز پڑھ رہی ہے۔ حضور نے فرمایا، صحابہ مجھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ آپ کا قبلہ تبدیل ہو چکا ہے، آپ کا قبلہ خانہ کعبہ بیت اللہ مقرر ہو چکا ہے، مگر آپ کو کس نے حکم دیا کہ ہمارا قبلہ تبدیل ہو چکا ہے، ہمارا قبلہ خانہ کعبہ بیت اللہ مقرر ہو چکا ہے؟ تو صحابہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا تو قبلہ بھی آپ ہیں، کعبہ بھی آپ ہیں، ہم نے تو سب کچھ آپ سے سیکھا، دین بھی آپ سے، اسلام بھی آپ سے، جہاں آپ اپنا منہ کر کے نماز پڑھیں گے ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ تو اسی دن سے ہمارا قبلہ خانہ کعبہ بیت اللہ مقرر ہوا۔ ابھی ہم لوگ آئے ہیں کھجور کے باغ میں، بہت سارے جھاڑ ہیں یہاں پر کھجور کے، الگ الگ قسم کے۔ ابھی ہم لوگ دیکھیں گے یہاں پر کون سے کھجور ہے، اور اگر کچھ پسند آتا ہے تو شاید لے بھی لیں گے، دیکھتے ہیں۔ بولا جاتا ہے مدینہ کے کھجور بہت اچھے رہتے ہیں، اور اگر آپ عمرہ کے لیے آ رہے ہو، حج کے لیے آ رہے ہو، تو پھر کھجور لینا ہے تو مدینہ سے ہی لینا چاہیے۔ برنی مدینہ 10 ریال کلو، 10 ریال 20 ریال 50 کا کلو، ایک مکرو نبی کلمی اجوا مدینہ۔ مسجد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہاں آپ کا گھر ہوا کرتا تھا، آپ کو 40 دن یہاں باغیوں نے قید رکھا تھا، 10 دن کھانا پینا سب کچھ بند کر دیا گیا، اس کے بعد آپ کو شہید کر دیا گیا۔ جب آپ کو شہید کیا تو آپ قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے، خون کے چھٹے قرآن مجید پر گئے۔ یہ وہ شہید ہیں جن کی قیامت کے دن قرآن مجید خود گواہ دے گا۔ اب جو ہماری اگلی زیارت ہے، جن کا نام لینے سے ہی دل میں ایک عجیب کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، جو عاشق رسول ہیں، خاندانی غلام ہیں، غلام ابن غلام، باپ بھی غلام، ماں بھی غلام، دل میں عشق رسول پیدا ہوا، دل میں محبت رسول پیدا ہوئی، پھر اللہ نے وہ مرتبہ دیا کہ مدینے کا مؤذن بنا دیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بالکل آپ کے الٹے ہاتھ پر یہ جو مسجد ہے، مسجد بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہاں نہ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر ہوا کرتا تھا، نہ ہی اذان دیا کرتے تھے، ان کی دینی خدمات دے کر ان کے نام سے منسوب کر دی گئی مسجد بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور یہ جو بڑا پہاڑ ہے، یہ ہے جبل احد، اسی احد پر ہی حضور کے دندان مبارک زخمی ہوئے جنگ کے دوران۔ جیسے حضور کے دندان مبارک زخمی ہوئے، احد پانڈرم ہو گیا، حضور کو جگہ دینے کے لیے کھل گیا۔ حضور نے اس وقت فرمایا الاحد فی الجنہ، یہ جنت کا پہاڑ ہے، اور حضور نے فرمایا احد ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ اور حضور نے فرمایا خدا کی قسم ہے احد تو قیامت تک ہم سے محبت کرتا رہے، ہم تجھ سے محبت کرتے رہیں گے۔ یہ 6 سے 7 کلومیٹر لمبائی میں ہے، 3 سے 4 کلومیٹر چوڑائی میں۔ جب اس کا اوپر سے فضائی معائنہ کیا گیا تو یہ جو نقشہ بنا ہوا ہے، نقشہ لفظ اس میں محمد کا نقشہ بنا ہوا ہے۔ حضور نے فرمایا جس نے اس کی دنیا میں زیارت کی، اس نے آخرت میں بھی اس کی زیارت ضرور کرنی ہے۔ حضور نے فرمایا قیامت کے دن جنت میں ہوگا، جو جنتی جنت میں جائے گا اس کا استقبال کرے گا۔ یہ چھوٹی سی پہاڑی جہاں مرد حضرات اور عورتیں حضرات چڑھی ہیں، یہ ہے جبل رماد، جہاں حضور نے 50 تیر انداز دکھائے تھے۔ یہ جو اوپر چڑھے ان کے پاس اردو گائیڈ وغیرہ کوئی نہیں ہوتا، بتانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس پہاڑی کے اوپر چڑھنا گناہ ادب کے خلاف ہے، ممنوع ہے، کیونکہ جہاں 70 صحابہ کرام کا خون لگا ہو، ہمارے جوتے اس قابل نہیں ہے کہ ہم اس پہاڑی کے اوپر چڑھ جائیں۔ یہاں 17 صحابہ کرام کی مدارات ہیں، 17 صحابہ کرام کی قبریں ہیں۔ سفید دیوار لگی ہے جس میں 67 صحابہ کرام کی اجتماعی قبر ہے، اور دوسری 2 کالے پتھروں والی قبریں ہیں، ایک میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسری میں حضرت مصعب بن عمیر اور عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجتماعی قبر ہے۔